अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो खुसूसन उन किसान भाइयों के लिए कि जो हर वक्त रोते रहते हैं। अब मैं अमेरिका में मौजूद हूँ और लोग अक्सर कहते हैं जी वहाँ की हुकूमतें तो बजट में ये करती हैं, तो किसानों की इस तरह से मदद करती हैं, तो फलाना तो ढिमकाना। आप मेरे पीछे ये देख सकते हैं, ये प्याज गंडे ये ढेर लगा हुआ है। और अगर कैमरा मैन आपको उस तरफ दिखा सके, ये टनों के हिसाब से यहाँ पे प्याज पड़े हैं। अब ये प्याज फार्मर्स ने तैयार किए और मार्केट का जो मार्केट में इनको अच्छा रेट नहीं मिला तो इन्होंने यहाँ पे इसको ड्रॉप कर दिया। कहने का मकसद ये आज यहाँ ये वीडियो बनाने का कि दुनिया में कहीं भी आप हों, सरमायादाराना निज़ाम जहाँ कहीं भी है, हालात सेम है जैसे पाकिस्तान में है, अमेरिका में है। अब ये प्याज तैयार करने में एक फार्मर को तकरीबन ये जो उसकी ज़मीन में उसको जो रेट दिया जाता है वो 35 से 40 सेंट यानी पाकिस्तानी रुपयों में 70 से 80 रुपये, तकरीबन 150 रुपये किलो फार्मर से उठाया जाता है। 70 से 80 रुपये आधा किलो का रेट लगता है उसका, और मार्केट में फिर जाके ये तकरीबन 250 से 300 रुपये किलो पाकिस्तानी हिसाब से बिकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये टनों के हिसाब से ला के यहाँ पर लोगों ने डंप किए हैं। और ये प्याज, अब ये फार्मर का नुकसान हुआ, ज़मीन में उसने लगाए, तैयार किए और आगे मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई का वो ड्रामा चल रहा है, उसको रेट नहीं मिला तो उसने वहाँ से उठाए, इसने मार्केट में नहीं बेचे बल्कि इसने डंप कर दिए। तो यहाँ पे ये रोज़ाना ला के 1-2 ट्रक, ये ट्रक भी पीछे खड़े हैं, तो ला के यहाँ पे ये डंप कर देते हैं। इसी तरीके से पिछले साल 2020 में आलू के फसल के साथ यहाँ हुआ। एडाओ में जितने भी किसान थे, रसेट पोटैटो सारा उन्होंने ज़ाया किया। मार्केट में उसका रेट $5 से $60 पाउंड था, उस हिसाब से उसका रेट होना था उस साल। लेकिन फसल होने के बाद मार्केट में कोरोना की वजह से मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई का फ़र्क आया और उनकी सारी फसल ज़ाया हो गई। यही हाल गंदम का भी होता है। तो भाईजान, ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि दिल छोटा मत करें, कोशिश करें, काम करें। पूरी दुनिया में फार्मर का हालात एक जैसी ही हैं, लेकिन ये लोग बाज नहीं आते, काम करते हैं, मेहनत करते हैं। एक सीज़न नहीं होता, दूसरा सीज़न लग जाता है। हमारे यहाँ बस ला बला कोई बहाना चाहिए, नालायक लोग हैं, खुद काम नहीं करते, खुद तवज्जो नहीं देते और बस अपनी कमज़ोरियों, अपनी नालायकियों के लिए उन्हें स्केप गोट चाहिए। किसी को इल्ज़ाम लगाना है कि भाई इसकी वजह से मैं नहीं कामयाब हो पा रहा, ये वजह हो रही है मेरी नाकामी की वजह। तो ये आप देख सकते हैं, ये कितनी बड़ी तादाद में ये प्याज यहाँ पे मौजूद है। ये स्टोर भी हो सकता था, बाकी मामलात भी हो सकते थे, लेकिन ये सारे का सारा ये कचरा बन गया और यहाँ पे डंप, ये ढेर बन चुका है और मज़ीद आ रहा है। हफ्तों से ये लगातार आके यहाँ पे रोज़ाना 1-2 ट्रक डंप कर रहे हैं। तो ये करोड़ों डॉलर्स का नुकसान है इन लोगों का। तो कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में भी अगर आप लोग फार्मिंग में, तो हुकूमत की तरफ जिसने बैठ के देखना है देखता रहे। आपके बाप दादा गुजर गए, हुकूमतों ने क्या किया। एक हुकूमत अच्छी आएगी, 4 साल 5 साल आप लोगों को अच्छे रेट्स मिलेंगे, मार्केट में आपका ख्याल रखा जाएगा, चीज़ें अवेलेबल होंगी। अगली हुकूमत आएगी, नहीं होंगी। तो कहने का मकसद ये है कि भाईजान, लोकल मार्केट की तरफ जो मैंने सेफ पाकिस्तान सीरीज़ की दूसरी वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको प्रोसीजर बताया था। प्रोडक्ट पैदा करें, प्रोड्यूस करें, लोकल मार्केट में बेचें, लोकल परमानेंट कस्टमर्स अपने बनाएं कि जो आपसे आपकी प्रोडक्ट आपसे डायरेक्ट ख़रीदें, आड़तियों से बचें, अपने ब्रांड के साथ मार्केट में उतरें और लोकल प्रोड्यूस करके लोकल मार्केट में आप उस चीज़ को उतारें। किसी भी तरीके से सिस्टम पे डिपेंड ना करें। जितना कम आप सिस्टम पे डिपेंड करेंगे उतना ज़्यादा आपका फ़ायदा होगा, उतना ज़्यादा खुशहाली आएगी माशरे के अंदर। आप आसानी के लिए सारा माल उठा के मिडल मैन को दे देते हैं। मिडल मैन से फ़ायदा आपको ये होता है कि आपको पैसे इकट्ठे मिल जाते हैं। असल फ़ायदा मिडल मैन उठा जाता है, जो आगे मिल मालिकों को देता है और फिर मिल मालिक उसको आगे डिमांड एंड सप्लाई को कंट्रोल करके जहाँ से लाखों रुपए का प्रॉफिट होना था वहाँ से वो अरबों रुपए का कमाते हैं। किस्सा मुख्तसर कि लोकल मार्केट में जाइए, लोकल अपने जो है ना अपने क्या कहते हैं उसको, गाहक, उनके साथ अपने ताल्लुकात सेट कीजिए, लोकल अपनी प्रोडक्ट को बेचें और ज़्यादा से ज़्यादा इस तरीके से आप अपने आप को क्या कहते हैं बैलेंस करें, ताकि सिस्टम पे आपका जो डिपेंडेंट है वो ना होने के बराबर हो। खादों के बारे में वर्मी कंपोस्ट की तरफ जाइए,
آرگینک فارمنگ کی طرف آپ آئیں اور زیادہ سے زیادہ آپ پاکستان کو اس طریقے سے ترقی دے سکتے ہیں۔ یا آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ صرف آپ کو دکھانا کہ دیکھیں یہاں پر بھی حالات ایسے ہیں، لیکن یہ لوگ کام کرنے سے باز نہیں آتے۔ اس دفعہ سیزن نہیں لگا، اگلی دفعہ لگ جائے گا۔ ہر دفعہ رونا، لا بلا حکومت پہ ڈالنا، اپنی نالائکیوں اور اپنی کمزوریاں چھپانے کے لیے کسی کو بلیم کرنا، اسکیپ گوٹ کھیلنا، یہ کمزور اور نالائق لوگوں کا کام ہوا کرتا ہے۔ مسلمان کبھی اس کی سوچ ایسی نہیں ہوا کرتی۔ اللہ پہ اس کا توکل ہوتا ہے، وہ اپنی محنت کرتا ہے، جتنا اس سے بن پڑتا ہے وہ کرتا ہے، اور اس کے بعد اللہ سے دعا کرتا ہے۔ اگر اللہ اسے فائدہ دیتا ہے، کیونکہ یہ تجارت کا اصول ہے، اس لیے تجارت حلال ہے۔ سود کیوں حرام ہے؟ کہ سود میں پرفیکٹ پرماننٹ پروفٹ ہے، تجارت میں رسک ہے، تو اس وجہ سے حلال ہے۔ اپنی محنت پوری کرو، اپنا زور پورا لگاؤ، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ نے اگر تمہارے مقدر میں، کیونکہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ جب ہم وہ سورہ ایمان مفصل پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالیٰ، کہ اچھی بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے۔ تو اچھی بری تقدیر اگر آپ کا پروفٹ اللہ نے لکھ دیا ہے تو آپ کو مل کے رہے گا، اور اگر اس نے نہیں لکھا تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں دے سکتی۔ قصہ مختصر، محنت شرط ہے، محنت کیجئے، لوکل مارکیٹ میں اتریے۔ فائدہ نقصان گیم کا حصہ ہے، کسی سال اچھا لگے گا، کسی سال نہیں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان پروڈکٹس کی طرف جائیے، اس فارمنگ کی، اس فصل کی طرف جائیے کہ جس کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہو۔ دیکھا دیکھی میں یہ چیزیں شروع مت کر دیجئے۔ یہ میرے پیچھے پیاز آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ واحد ثبوت ہے، اور یہ صرف یہاں پہ نہیں ہے، یورپ میں بھی یہی ہوتا ہے۔ آسٹریلیا میں لوگوں کا کتنا نقصان ہو جاتا ہے۔ لیکن پچھلی دفعہ، یہ پچھلے سال کی بات ہے کہ وہاں پہ چوہے بہت عام ہو گئے تھے، اور چوہوں نے گندم کی فصل ساری تباہ کر دی تھی، تو وہاں پر کسان ان سے بہت تنگ تھے۔ اب لوگ کہیں گے جی حکومت ان کو کمپنسیٹ کر دے گی، حکومت کسی کو کمپنسیٹ نہیں کرتی، حکومت کے اپنے بڑے جھمیلے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں نے ہو سکتا ہے انشورنس کرا رکھی ہو، انشورنس کی بھی بہت ساری اقسام ہیں، اور وہ بھی فری نہیں ہوتی، ہر مہینے بندے کو پریمیم دینا پڑتا ہے، یا فصل کے حساب سے ہوتا ہے، اس میں بھی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں۔ اگر فرض کریں آپ نے انشورنس کرائی ہے سیلاب کی، اور یہ کسی اور بیماری کی وجہ سے یا مارکیٹ میں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی وجہ سے فصل ضائع ہو گیا، تو آپ کو پیسے نہیں مل رہے، پیسے اسی صورت میں ملیں گے اگر سیلاب سے فصل خراب ہوگا۔ اسی طریقے سے بہت سی قسموں کی ہوتی ہے انشورنس، تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ رہا ڈھیر پیازوں کا، دکھانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ لوگوں کو کہ صرف پاکستان میں کسان کے حالات ایسے نہیں ہیں، پوری دنیا اسی طرح ہے، جہاں پر سرمایہ دارانہ نظام ہے اور حکومت کسی کی مدد نہیں کرتی۔ تو دل چھوٹا مت کریں۔ آج کل کپاس کے ریٹ خراب ہوئے ہیں پاکستان میں، باقی چیزیں اس طریقے سے چل رہی ہیں، تو بھائی دل بڑا رکھو، ان فارمنگ ٹیکنیکس کی طرف آؤ جس میں تمہارا خرچہ کم ہو، اور لوکل مارکیٹ میں بیچو جہاں سے تمہارا سسٹم پہ جو ڈپینڈنس ہے وہ کم سے کم ہو، تاکہ تم لوگوں کو سسٹم خراب نہ کر سکے، تم لوگوں کا نقصان نہ کر سکے، تم لوگوں کو تباہ نہ کر سکے۔ باقی آپ لوگوں کی مرضی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔